वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग ठीक होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। एक नया दिन, नया व्लॉग और मैं आपके सामने। और प्लीज़ जितना हो सके सबसे पहले सैलाब ज़दगान के लिए दुआ करें, अल्लाह ताला उनकी ज़्यादा से ज़्यादा मदद फरमाएं। आपसे भी जितना हो सकता है, कोई एक्स्ट्रा कपड़े हों, कोई साफ़ सुथरे कपड़े हों, हम लोग वैसे भी उठाकर तो फेंक देते हैं, कुछ कपड़े नहीं भी पहनते, उनको अच्छी तरह से पैक करके तो आप जो हैं उनको पहुंचाएं। ये उनकी बहुत बड़ी मदद हो जाएगी। कुछ मेडिसिन हैं वो भी पहुंचाएं आप लोग। तो हम लोग इसी तरह से देखें होगा तो हम लोग जो है ना, एक सेकेंड, हम लोग उनके काम आ सकते हैं। पता नहीं असल हमें कितना आ जाता है। आप यकीन मैंने आज मैं ब्लॉग देख रही थी हदीका ज्ञानी का, सॉरी आज की रेसिपी जी मैं आपसे शेयर कर रही हूँ। उस टाइम शाम का टाइम है तो मुझे कुछ समझ नहीं आ रही थी कि क्या बनाऊँ, मतलब वही सालन वही सब कुछ। तो मैंने कहा कोई आसान सी आज ना चीज़ बना लेती हूँ। तो बस मैं मटरों वाले राइस बना रही थी। मैंने कहा चलें आपसे छोटी सी रेसिपी ना शेयर कर दूँ। ये मैंने फ्राइड प्याज लिया था, ठीक है, ये मैंने आपके सामने डाल दिया इसके अंदर। अच्छा जी, इसमें फ्राइड प्याज चला गया। अच्छा आज फिर सॉरी बात कर गई। आज मैं देख रही थी वीडियो हरीका क्या है। तो आप यकीन माने वो उन्होंने डोनेशन के लिए इतनी प्यारी पैकिंग की हुई है ना, इतना डोनेशन के लिए उन्होंने इकट्ठा किया हुआ ना सब कुछ। मैं आपको क्या बताऊँ, जितनी प्यारी उनकी पैकिंग है, जैसे बिल्कुल नए कपड़े हों, बिल्कुल जैसे नए कपड़े हों। उन्होंने इस तरह से पैक करवाया सब कुछ, जूतियाँ, कपड़े, जो हो सका उनसे। उनकी एक फ्रेंड आई हुई थी आज, उनसे ये इसमें मैंने फ्रोज़न मटर डाल दिए हैं, ठीक है जी। अच्छा जी, मैंने फ्रोज़न मटर डाल दिए हैं इसके अंदर। अब मैं थोड़ी देर ना थोड़ा सा ब्राउन करूँगी, ब्राउन तो है ही, सॉरी, थोड़ा सा इसको चम्मच से हिलाऊँगी। तो प्लीज़ जितना आप लोगों से भी हो सके ना, मुझे आज मैं दिल से मतलब उनके लिए मेरी ये दुआ निकली है कि अल्लाह ताला उनको बहुत ज़्यादा दे। हमेशा जब भी ज़लज़ला कभी आया है या कभी कुछ इस तरह का पाकिस्तान में हुआ है तो वो हमेशा जो हैं वो सबसे आगे आगे रहती हैं। यकीन माने मैंने हमेशा उनके अंदर एक जज्बा देखा है, तो मुझे उनका ये जज्बा बहुत पसंद है। अल्लाह ताला उनको और ज़्यादा तौफीक दे, और ज़्यादा दे कि वो और ज़्यादा जो है वो लोगों की मदद, गरीब लोगों की मदद कर सकें। दूसरा जी, जितना आप लोगों से हो सकता है, आप लोग जिससे पैसे हो सकते हैं वो पैसे दे दे, जिससे मेडिसिन हो सकती हैं वो थोड़ी बहुत मेडिसिन दे दे, लेकिन प्लीज़ अपने अंदर ही जज्बा लाएं। हमारी हुकूमत ने तो कुछ नहीं करना, और नज़र भी आ रहा है कि हुकूमत क्या कह रही है। जो भी चीज़ मतलब बाहर से आ रही है, मेरा तो ख्याल नहीं है कि वो उनको पहुंच रही है। तो हमारे सियासतदान जो है ना वो बहुत फीके हैं, उनको किसी का एहसास नहीं है। तो आप हमें चाहिए कि हमें इंसानियत इतनी पैदा हो जाए कि इसमें मैं थोड़ा सा ना चिकन भी डाल दूँगी। ये देखिए कि हम किसी जो बर्बाद हुए हैं, जिनके घर गए हैं, जिनके पूरे पूरे घर डूब गए हैं। आपको पता है घर ज़िंदगी में सिर्फ एक बार बनते हैं और वो भी कितनी मेहनत से बनते हैं, ये आप सबको पता होगा। जिन्होंने घर बनाए हुए हैं, जिनके घर गए हैं, ये कभी आप उनसे जाके पूछें, ठीक है जी। हम तो सिर्फ बातें कर सकते हैं घरों में बैठ के। अब मैं इसमें थोड़ा पानी डाल लूँ ताकि मटर जो है ना ये फिर जब फ्राई होते हैं ना तो ये उछलते हैं, उछल के भर जाते हैं।
चलिए मैं ना इसको दूसरा चम्मच ले, ज़रा इसकी आवाज़ आ रही है बहुत ज़्यादा। ये जी, ये इसका मसाला बन रहा है, ठीक है। और आज बात करेंगे जी फिर से रिएक्शन वीडियो फिर, ठीक है। मेरी रिएक्शन वीडियो आई थी, उम्मीद करती हूँ आप लोगों को पसंद आई होगी। देखें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर किया कीजिए। मेरे वीडियोस को पूरा देखा करें प्लीज़, और बेल आइकन के बटन को ज़रूर दबाया करें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो जो है वो आप तक आसानी से पहुंच सके। तो मैं ये कह रही थी कि मेरी एक अभी मैंने थोड़े दिन पहले एक वीडियो डाली थी, मैं इसमें डालने लगी हूँ लहसुन अदरक का पेस्ट, चूँकि चिकन चाहे थोड़ा हो या ज़्यादा हो लेकिन उसकी स्मेल तो होती है। तो ये डाल दिया जी लहसुन अदरक, इसको मैं साइड पर कर दूँगी, ठीक है। आज बात करेंगे जी, फिर से मैं रिएक्शन वीडियो पे मैं अपनी बात करूँगी। आज फिर मैं रिएक्शन दूँगी, ठीक है। साथ साथ बातें करते जाएंगे, साथ साथ रिएक्शन देते जाएंगे। अच्छा जी, देखें, हर किसी की ज़िंदगी है, हर किसी के माल अपने हैं, हर किसी ने, वही बात है ना, अपनी खबर है, अपना जवाब देना है। अल्लाह की नज़र में कौन अच्छा है कौन बुरा है हम नहीं जानते, ये बात ठीक है। अच्छा जी, मैं सबसे पहले जिनका चैनल है रिएक्शन विद माय व्लॉग्स, मैं आज फिर उन्हीं पे बात करूँगी। आप यकीन करें, इतना मैं उनका ना व्लॉग डेली ही देखती हूँ। मैं इसमें बेसिक मसाले डाल रही हूँ सारे, ठीक है, ये आप देखते जाएं। अच्छा जी, वो एक दिन में आप यकीन माने वो 4 वीडियोस डालती हैं, 5 डालती हैं। कभी कभी तो एक दिन में उन्होंने 3 से 4 वीडियो तो मस्ट होती हैं डाली होती हैं। और मैं इतना हैरान होती हूँ कि इनके पास इतना टाइम कैसे है, ये लोगों को इतना जज करने के लिए सारा दिन क्या यूट्यूब पे बैठे रहती हैं, ये लोगों के अंदर कीड़े निकालने के लिए। बात हो रही थी रिएक्शन विद व्लॉग्स वाली पर, ठीक है। तो देखिए, मैं कोई किसी की बुराई नहीं कर रही हूँ, किसी की गिबत नहीं कर रही हूँ, लेकिन वो मुसलसल दूसरों पर अटैक करती हैं, दूसरों पर अटैक करती हैं, फिर वो अटैक करती हैं जो उनको नहीं करने चाहिए। वैसे आपने हिजाब पहना हुआ, आपने आपको कवर किया हुआ, आप कहती हैं जी मैं मुस्लिम्स को ऐसे होना चाहिए, हमारे मज़हब में ये है, हमारे मज़हब में वो है। पहले मज़हब को पढ़ें तो सही, मज़हब में कहाँ बुराइयाँ लिखी हुई हैं। आप किसी के कपड़े नाइट सूट देख के आप उन्होंने नाइट सूट एक जैसे पहन लिए तो क्या हो गया, ये उनकी मर्जी है। आप सोशल मीडिया पर आती हैं, आप क्यों आती हैं इस तरह तो इस्लाम में कहते हैं औरत की आवाज़ जो है वो बाहर भी ना जाए, और आप तो पूरी दुनिया को सुनाती हैं अपनी आवाज़। आपको तो पता नहीं कितने लोग देखते हैं। सबसे पहले आप इस बात पे तो गौर करें कि इस्लाम क्या कहता है, फिर आप दूसरों के कपड़ों पे, दूसरों की जूतियों पे, दूसरों की ड्रेसिंग पे या दूसरों की रहन सहन पे आप जो है वो उंगलियां उठाएं। सबसे पहले आप अपने आप को देखें। आप व्लॉग्स मत बनाया करें अगर आप मज़हब की इतनी पैरवी करती हैं तो, क्योंकि हमारे मज़हब में ये चीज़ अलाउ नहीं है कि औरत की आवाज़ जो है दरवाजे से भी बाहर जाए, कोई गैर मर्द के कानों कोई गैर मर्द के किसी के कानों में जाए, किसी गैर मर्द के औरत की आवाज़ जो है। आपको कितने सब्सक्राइबर देखते हैं आपको नहीं पता, कोई मेल होंगे, कोई फीमेल होंगे, आपको तो नहीं पता। ये जो फीमेल्स भी देखती हैं वो भी अक्सर, मैं भी रात को मेरे हस्बैंड मेरे साथ होते हैं, मैं वो भी वो मोबाइल चला रहे होते हैं हम दोनों, मैं व्लॉग्स देख रही होती हूँ, वो बैठे होते हैं टीवी वॉच कर रहे होते हैं या कभी मोबाइल देख रहे होते हैं। तो क्या आपकी आवाज़ मेरे हस्बैंड के कानों में नहीं जाती? जाती है, बिल्कुल जाती है। मैं जो मोबाइल पर सुनती हूँ हैंड फ्री, कभी हैंड फ्री यूज़ की तो की, ठीक है। इसके अलावा आप मुझे बताएं कौन सा मज़हब आप लेके आई हैं? इस्लाम में ये कहाँ पे अलाउ हुआ है कि औरत की आवाज़ बाहर जाए? आप डॉलर 24 घंटे कहती हैं कमा रही हैं, मुफ्त का भी इनको पैसा आ रहा है, मुफ्त इनको
مفت کے کپڑے آ رہے ہیں، یہ نئے کپڑے پہن کے کھڑی ہو جاتی ہیں کوکنگ کے ساتھ، کوکنگ کرنے، یہ ہے وہ ہے۔ تو مجھے آپ صرف یہ بتا دیں، آپ اپنے آپ کو نہیں دکھاتی ہیں، چلیں وہ ٹھیک ہے، آپ نے حجاب پہنا ہوا ہے، ٹھیک ہے، وہ آپ نے گھر کے اندر پہنا ہوا ہے، آپ باہر بھی پہن کے جاتی ہوں گی، اس سے مجھے کوئی ایشو نہیں ہے، لیکن مجھے ایشو اس بات سے ہے کہ آپ دوسروں کی برائیاں کرنی چھوڑ دیں۔ ریئیکشنز دینے میں بھی شروع کروں گی، لیکن آپ کی طرح ریئیکشن نہیں دوں گی کہ جی دوپٹے اتار دیے، نائٹ سوٹ پہن لیے، وہ کچن میں کھڑی تھی اس نے نیا جوڑا پہن لیا۔ ٹھیک ہے، میں اس بات پہ بھی اگری کرتی ہوں کہ 25,000 روپے کے سوٹ پہن کے کوکنگ نہیں ہوتی، بال کھول کے کوکنگ نہیں ہوتی، یہ ایتھکس نہیں ہے کچن کے، ٹھیک ہے۔ صرف میں آپ کی ان 2 باتوں سے اگری کرتی ہوں، باقی میں ٹوٹلی آپ سے ڈس ایگری ہوں، ٹوٹلی، کہ آپ کو کیا کسی کے پاس کپڑے ہیں وہ کچن میں کھڑا ہے، یا جو اس نے تب شوٹ کیا، اس کو پی آر آتے ہیں، اس کو کپڑے آتے ہیں، وہ پہنتے ہیں اور وہ بلاگ بناتے ہیں، اس سے آپ کو کوئی مسئلہ نہیں ہونا چاہیے۔ اب آپ کو پی آر نہیں آتے تو کسی کا کیا قصور ہے؟ آپ سامنے نہیں آتی، آپ بھی آ جائیں ان کو دیکھ کر۔ اگر آپ کو اتنی ہی جلن ہے، اتنا ہی آپ کو ایشو ہے، تو آپ آ جائیں کیمرے کے آگے۔ آپ کے ہاتھ بھی تو نظر آتے ہیں نا، مجھے ایک بات بتائیں، پھر آپ ہاتھ بھی چھپائیں۔ آج میں نے دیکھا کہ آپ نے گلوز پہنے ہوئے تھے، لیکن بات یہ ہے کہ آپ کی آواز بھی اسلام کے مطابق لوگوں کو، میلز کے کانوں میں نہیں جانی چاہیے، اور آپ کو تو پورا سوشل میڈیا دیکھتا ہے۔ آپ مجھے یہ بتائیں۔ میری چھوٹی سی ریکویسٹ ہے آپ سے کہ دوسروں پر انگلیاں اٹھانے سے پہلے سب سے پہلے آپ اپنے آپ کو دیکھیں۔ اگر دوسرے لوگ ڈالر کما رہے ہیں تو آپ بھی ڈالر کما رہی ہیں۔ آپ ایک دن میں 3 4 ویڈیوز، پتہ نہیں کتنی فارغ ہیں، مجھے سمجھ نہیں آتی ہیں کہ آپ لوگوں میں اتنی نکتہ چینی کرتی ہیں، اتنی کرتی ہیں کہ آپ دن میں 4 ولاگ ڈال دیتی ہیں۔ کبھی نتاشا کے بارے میں ہوتا ہے، کبھی وہ نشو کے بارے میں ہوتا ہے، کبھی وہ پرگشا کے بارے میں ہوتا ہے، لوگوں کے نام بگاڑ کے آپ لیتی ہیں۔ کچھ شرم کریں تھوڑی سی، میں آپ کو صرف یہی کہوں۔ جیلسی چھوڑ دیں، اگر آپ نے اسلام کی پیروی مکمل کرنی ہے تو سب سے پہلے آپ خود بلاگنگ چھوڑیں، پھر آپ دوسروں کا مشورہ دیں کہ آپ اس طرح کے کپڑے نہ پہنیں، اس طرح سے نہ کریں، اس طرح سے نہ کریں، اس طرح نہیں ہوتا، اس طرح ایسے ہوتا ہے، اسلام یہ کہتا ہے، مذہب یہ کہتا ہے۔ مذہب پر مت آئیں۔ مذہب میں ہمارے اللہ تعالیٰ نے عورت کے لیے اگر آسانیاں رکھی ہیں تو اللہ تعالیٰ نے پردے کا بھی مکمل حکم دیا ہے، ایون یہ کہ آواز کا بھی۔ پہلے اپنے آپ کو دیکھیں، پھر دوسروں پر انگلیاں اٹھائیں۔ میرے ری ایکشنز آئیں گے، ضرور دیکھیے گا، اگر آپ سن رہی ہیں تو آپ کی طرح کے نہیں ہوں گے۔ یہ تھا جی میرا چھوٹا سا ری ایکشن، پسند آئے تو لائک ضرور کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا، شیئر کیجیے گا۔ اچھا جی، اب میں نے اس کو رکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے، یعنی کہ بوائل ہونے کے لیے، گلنے کے لیے مٹروں کو، اور اس کو، اور ملتے ہیں ابھی تھوڑی دیر کے بعد۔ اچھا جی، میں نے پانی جو تھا، پانی میں چاول میں نے ڈال دیے تھے، یہ دیکھیں ابھی بھی تھوڑا تھوڑا پانی ہے، یہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا، کیونکہ تھوڑا تھوڑا پانی اس کے اندر، اور بس اب یہ دم پہ آنے والے ہیں، تھوڑا سا پانی اور ذرا اس کا خشک ہوتا ہے، میں کہہ رہی ہوں اس کو کور نہ کروں، اس کا ایسے ہی پانی خشک کر دوں تھوڑا تھوڑا۔ اچھا جی، میں نے چلائی تھی موٹر کیونکہ اس ٹائم میں لازمی ہمارے گھر 2 ٹائم میں بھرتی ہوں، ایک صبح میڈ وغیرہ کے لیے، تو وہ سارا پانی سارا مطلب ضائع کر جاتی ہیں، وہ جو تھوڑا بہت میں پنجابی ہوں، کوئی ورڈ نکل گیا منہ سے اس طرح کا تو برا نہ ہونا، تو وہ ضائع کر جاتی ہیں، باقی جو تھوڑا بہت رہ جاتا ہے جی
وہ پھر میں شام کو نا موٹر فل کر دیتی ہوں تاکہ رات کو نا ہمیں کسی بھی قسم کی پریشانی نہ ہو پانی کی وجہ سے. کبھی لائٹ چلی جاتی ہے, کبھی خدا نہ خواستہ کوئی مسئلہ ہو جاتا ہے, تو اسی لیے میں شام کو موٹر ضرور کرتی ہوں. بلکہ میرے خیال سے سبھی لوگ کرتے ہوں گے, باقیوں کو تو مجھے پتا نہیں ہے, لیکن میں نے تو اپنے گھر میں تو یہی روٹین دیکھی ہے میں نے کہ موٹر جو ہے نا وہ سب شام کو رکھنا ہے. چلیے میں نے ہری مرچی ڈال دی اس کے اندر, ٹھیک ہے. اتنا ہے نا برتن میں نے بڑا کام کیا. اچھا ابھی آ گئے ہیں دم پہ, اب ہم اس کو دیں گے دم. اس کا فلیم بالکل سلو کر دیں گے دم والا, ٹھیک ہے. میں بھی کروں گی جی اپنا رومال دم والا. اچھا جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ رکھ دیے ہم نے دم پہ. اس کا فلیم بھی بالکل سلو ہے دم والا. اب میں اس کو کوئی 5 سے 7 8 منٹ دوں گی اس کو. تو پھر میں اس کو دیکھتی ہوں اور آپ کو بھی دکھاتی ہوں. امید کرتی ہوں میری آج کی ریسیپی جو ہے آپ کو بہت اچھی لگی ہوگی. بہت آسان ہے, کبھی کچھ پکانے کا دل نہ کرے تو انسان یہ پکا کے فٹافٹ فارغ ہو جاتا ہے. کوئی محنت نہیں ہوتی, کچھ نہیں ہوتا اگر آپ کے پاس تمام چیزیں پڑی ہیں. تو میرے چینل کو سبسکرائب, لائک, شیئر ضرور کیا کیجیے پلیز, اور پوری ویڈیو دیکھا کریں, اور بیل آئکن کے بٹن کو بھی ضرور دبایا کریں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو جو ہے وہ آپ کے پاس آسانی سے آ سکے, ٹھیک ہے جی. اچھا جی, اس دن یہ آپ کو کے مارٹ گئی تھی. کے مارٹ سے کچھ چھوٹی موٹی چیزیں گھر کی لے کر آئی تھی, تو ویڈیو شیئر کرنی تھی آپ سے. وہ بھی پینڈنگ ہی پڑی ہے اس کو, کیونکہ وائس اوور کرنا ہے اس کو. آپ کو پتہ ہے وہ ولاگنگ نہیں کرنے دیتے, بڑی مشکل سے کرنے دیتے ہیں, اور میں نے بھی بڑی مشکل سے کی ہے. تو بس کچھ کلپس لی ہیں اس کے, تو اس کو وائس اوور کرنا ہے. ابھی اس کو وائس اوور کر کے پھر انشاءاللہ آپ سے شیئر کروں گی. 2-3 ویڈیوز ہیں جو پینڈنگ پڑی ہیں ابھی میری, کیونکہ آپ کو پتہ ہے گھر سے ٹائم ہی نہیں ملتا بالکل بھی. حالانکہ بچے بڑے ہیں, لیکن بچے چھوٹے ہوں یا بڑے ہوں کام ان کے برابر ہی ہوتے ہیں. ان کو ٹائم دینا پڑتا ہے, دیکھنا پڑتا ہے ان کو بھی, جیسے چھوٹے بچے کو دیکھنا پڑتا ہے. تو بس یہ اللہ سب کے بچوں کو کامیاب کرے, نیک کرے, لائک کرے, ماں باپ کو فرما بردار کرے, اور اللہ تعالیٰ صحت والی زندگی عطا کرے سب بچوں کو. اچھا جی, اس کو ہو گئے ہیں تقریباً میرے خیال سے 7 سے 8 منٹ. اب میں اس کا دم جو ہے نا وہ کھولنے لگی ہوں. ماشاء اللہ, یہ اس کا ایک دانہ دیکھیں آپ. اچھا, میٹرو کے نا مجھے چاول بہت اچھے لگتے ہیں. میٹرو کے چاول جو ہے نا وہ ایک دانہ پکتا ہے, ایک دانہ, ان کے جو کرنل ہے رائس, بہت اچھے چاول پکتے ہیں. اور آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ چاول جو ہے یہ ایک چاول ہے بالکل. یہ دیکھیں, یہ الگ الگ چاول ہے بالکل. میٹرو کے اور یہ آئیڈیا سے بھی میں رائس لیتی ہوں. آئیڈیا کے رائس بھی بہت اچھے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے جی. تو امید کرتی ہوں آپ کو میری آج کی ریسیپی جو ہے, ابھی میں اس کو تھوڑا سا فلیمس کی آن رکھوں گی. امید کرتی ہوں میری آج کی ریسیپی آپ کو اچھی لگی ہوگی, اور اسی کے ساتھ ہی دعاؤں میں یاد رکھیے گا مجھے, اور سیلاب زدہ خان کو بھی یاد رکھیے گا ضرور اپنی دعاؤں میں, اور جو ہو سکے جو بن سکے وہ پلیز ان کے لیے کیجیے.
اور اس کے ساتھ میرے چینل کو ونس اگین دوبارہ سے کہہ رہی ہوں، میرے چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور میری اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیے گا تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو جو ہے وہ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ شاید یہ موٹر کی شور کی وجہ سے میری آواز نہ آ رہی ہو آپ کو، لیکن میں پھر کہہ رہی ہوں بیل آئیکن کے بٹن کو دوبارہ پریس کرنا مت بھولیے گا، میری ہر آنے والی ویڈیو جو ہے وہ آپ کو آسانی سے تک پہنچ سکے۔ اس کے ساتھ ہی اجازت چاہوں گی، دعا میں یاد رکھیں گا۔ اللہ حافظ، ملتے ہیں کسی نیکسٹ ولاگ میں۔